हर अरबा इस्तेमाल किया कि इनको इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने दें। इलेक्शन कमीशन ने उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन तस्लीम नहीं किए, एक दफा, दो दफा, तीन दफा। अब काजी साहब जब से तशरीफ फरमा हुए हैं, काजी साहब बार बार इस केस में बैठे भी अपने उस 13 जनवरी के फैसले को डिफेंड करते नजर आते हैं। लेकिन बाकी मुल्क का बच्चा बच्चा जानता है कि निशान क्यों छीना गया, एक पार्टी से इलेक्शन लड़ने का हक क्यों छीना गया, जो पाबंदियां उन पे आयद की गई कि उन्होंने ये नहीं दिया इसलिए पार्टी रजिस्टर्ड नहीं हो रही, इलेक्शन तस्लीम नहीं किए जा रहे। वो नून लीग से तो नहीं मांगेंगे, नून लीग तो घर बैठे नामजदगियां करती है, इलेक्शन कमीशन हाजिर होके और उनकी दरखास्तें भी, रजिस्ट्रेशन भी, निशान भी, सब कुछ खुद पेश करता। पीपल पार्टी घर बैठे, खानदानी पार्टी, बाप, उसके बाद बीवी, उसके बाद बेटी, फिर बेटी का खामद, फिर उसका बेटा, फिर आगे बेटी, खानदानी जमातें जिनमें ना कोई इलेक्शन है ना जमहूरियत है, उनको इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया। और जिन पार्टियों को इलेक्शन ही नहीं करवाने दिया जा रहा था, उन्होंने इलेक्शन करवाया भी तो माना नहीं गया। तो उस इलेक्शन को बहाना बना के काजी साहब ने उनसे बल्ला भी छीन लिया, इलेक्शन कमीशन ने उनसे पार्टी का हक भी छीन लिया, अजीबो गरीब निशानात अलाट किए। अब अल्लाह की कुदरत है कि काजी साहब 5 रुकनी बेंच बनाते बनाते फुल कोर्ट बेंच बना बैठे। और उस फुल कोर्ट में काजी साहब ने बहुत जोर लगाया, बहुत कोशिश की, 8-8, 10-10 दिन की समाअत डिले की ताकि मैनेज किया जा सके। और जब जजों ने, सुप्रीम कोर्ट के 13 जजों ने जब तमाम सबूत, तमाम दलाइल, तमाम हालात और वाकयात सुने, तो उनका माइंड बन गया कि ये जो हक मांग रहे हैं ये सच्चे हैं। इनके साथ इलेक्शन कमीशन ने और काजी ने मिलकर ज्यादती और जुल्म किया। जब उनका ये माइंड बन गया तो जाहिर है काजी साहब को भी नजर आ गया। काजी साहब ने एक दिन, 8 दिन की आगे की समाअत, और फिर समाअत करने के बाद फैसला महफूज किया, एक मीटिंग की, दूसरी मीटिंग की, कोशिश की किसी तरह जजों को मैनेज कर लिया जाए। लेकिन पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जजों ने एक तारीख रकम कर दी कि वो किसी दबाव में नहीं आए। ये पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अगर हमारी अदालतें इंसाफ के लिए खड़ी हो जाएं तो ये जितने चोर डाकू सीटों पे बिठाए गए हैं ये एक दिन भी नहीं रह सकते। और जितना माल इन्होंने लूटा हुआ है, इनसे अगर अदालतें निकलवाएं तो पाकिस्तान में बिजली का रेट जो है ये 70 रुपए से 7 रुपए पे आ जाए। इतना माल और दौलत लूट के लेकर लगे हुए। अब देखें मरियम नवाज की तरजीहात क्या है। हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस, लो जी, अस्पतालों में लोगों को इलाज मिल नहीं रहा, हेलीकॉप्टर चाहिए। मोटरसाइकिलें दे रही हैं, क्यों? इसलिए कि इन मंसूबों में पैसा ज्यादा है, इन मंसूबों में कमीशन ज्यादा। कौन पूछेगा किसको दिया किसको नहीं दिया। एयर एम्बुलेंस जो है वो कितने मरीजों को मुहैया की गई, यहां कोई हिसाब किताब तो है ही नहीं। यहां तो चपड़ासी के नाम पे अरबों रुपया अकाउंट में आता रहा, छोड़ दिया गया, कोई बात नहीं जी। कुल्फे वाले, फालूदे वाले, कुल्फी वाले के नाम पे आता रहा, सब माफ कर दिए गए। बल्कि ये मनहूस जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये सारे बेनिफिशरी हैं इस निजाम के। आजम नजीर तारड़, फैसल वाडा, शर्जील मेमन, मुस्तफा कमाल, ये सब जाली सिस्टम के जरिए लाए गए, जालसाजी के जरिए लाए गए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 8-5 से आया है, लेकिन बाज हजरात कह रहे हैं कि 11 जजों ने पीटीआई के निशान की हिमायत की, पीटीआई को सीटें देने की हिमायत की। यानी 13 जजों में से 11 एक तरफ हैं।
رانا ثناء اللہ تارڑ اور فلاں فلاں کہیں کہ یہ فیصلہ قانون کے خلاف آیا ہے، فیصلہ ان کے ایک صاحب کہہ رہے ہیں یہ فیصلہ پارلیمنٹ کو کرنا چاہیے تھا، پارلیمنٹ میں سارے قانون سمجھنے والے بیٹھے ہوئے، اور پارلیمنٹ میں سارے قانون سمجھنے والے بیٹھے ہوتے تو یہ جعلی سسٹم کے تحت فراڈ کے ذریعے سیٹیں جیت کے کیسے آتے؟ یہ انکار کر دیتے کہ ہم ایسی سیٹیں نہیں لیتے، جیتا کوئی اور ہوا ہے، جتوایا ہمیں جا رہا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ مال مفت دل بے رحم مولانا فضل الرحمان صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ الیکشن ناجائز ہے، الیکشن جعلی ہے، سسٹم سارا فرسودہ ہے، اور بہت لمبی چوڑی تقریریں انہوں نے کی، لیکن اضافی سیٹیں مخصوص سیٹیں مانگنے کے لیے ان کا وکیل بھی سپریم کورٹ میں پہنچا ہوا تھا کہ یہ الیکشن ہم نہیں مانتے، جعلی الیکشن ہے لیکن سیٹیں ہمیں دے دیں۔ کسی جج نے سوال بھی کیا، یار مولانا تو کہتے ہیں ہمیں اس جعلی سسٹم کو مانتا ہے نہیں، آپ سیٹیں مانگ رہے، اس کا کوئی جواب ان کے پاس نہیں۔ یعنی سیٹیں ہیں کسی کی، ان کی ہیں جن کو عوام نے ووٹ دیا، جن کا نشان آپ نے چھینا، جن کے پارٹی کے فارموں میں آپ نے پارٹی کا نام بھی نہیں لکھنے دیا گیا۔ قاضی بار بار کہتا تھا کہ آپ کا تو ایک آدمی بھی الیکشن نہیں لڑا، آپ کو کیسے دے دیں؟ لیکن ان ججوں کو سلام، 8 ججوں کو جنہوں نے حالات و واقعات سب جو کچھ ہو رہا تھا پاکستان میں وہ سارا کچھ اس کا تجزیہ کر کے جن کی بنتی تھی ان کو دی ہیں۔ اس سے جال سازی کا رستہ رکے گا، اور الیکشن کمیشن 6-7 مہینے سے جو جال سازیاں کر رہا تھا، دھوکہ اور فراڈ کر رہا تھا، اس کے منہ پہ بھی ایک زوردار تماچا مارا سپریم کورٹ نے۔ اب شرجیل میمن، مصطفیٰ کمال سپریم کورٹ کے ججوں کو سبق پڑھا رہے ہیں، فیصل واڈا، اعظم نذیر تارڑ۔ آج آپ جتنے حضرات سن رہے ہیں، آپ بھی اور جو نہیں سن رہے وہ بھی، قوم اس لحاظ سے خوش ہو گئی کہ ہماری عدلیہ انصاف کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ قوم کو سیٹوں کا بھی اتنا مسئلہ نہیں ہے کون کس کی ہیں، کتنی کس کی ہیں۔ قوم کو مسئلہ یہ ہے کہ عدلیہ انصاف کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ قاضی کی تمام مینج کرنے کی کوششیں بیکار، ناکارہ ہو گئیں۔ قاضی صاحب نے، اگر قاضی صاحب کو اکثریت ہوتی تو نظر آ رہا تھا اسی دن فیصلہ اناؤنس کر دیتے، قاضی نے فیصلہ اناؤنس نہیں کیا۔ اب جھٹکا کیا لگا ہوا؟ جھٹکا یہ لگا ہوا ہے، چیخیں اس لیے نکل رہی ہیں، جاتی عمرہ سے چیخوں کی آوازیں، زرداری ہاؤس سے، بلاول ہاؤس سے چیخوں کی آوازیں، 9-0 سے چیخوں کی آوازیں، اور جتنے لٹیرے اور چور بٹھائے گئے تھے وہاں سے مصطفیٰ کمال پریس کم، چیخوں کی آوازیں کیوں آ رہی ہیں؟ اس لیے آ رہی ہیں کہ جج کھڑے ہو گئے۔ جج جب کھڑے ہو گئے ہیں تو جعلی سیٹوں پہ 47 پہ جیت کے آنے والوں کی سیٹیں خطرے میں پڑ گئیں۔ انصاف پہ مبنی فیصلے اسلام آباد ہائی کورٹ سے 3 سیٹیں خطرے میں ہیں، وہاں ایک جج سہولت کار بنا ہوا ہے، چیف جسٹس عامر فاروق۔ لاہور کے جج کھڑے ہو گئے، جعل سازوں کے خلاف 45 والوں کو سیٹیں دے رہے ہیں۔ سندھ کے جج کھڑے ہو گئے، اس لیے جعلی نظام کے تحت آنے والے چیخیں مار رہے ہیں کہ ان ججوں کے خلاف بولیں، سپریم کورٹ کے خلاف بولیں۔ اس سے پہلے آپ ان کے بیانات نکال کے دیکھ لیں، یار اسے جو عدالت کا فیصلہ آئے گا حکومت تسلیم کرے گی، جو عدالت کا فیصلہ آئے گا ہماری پارٹی تسلیم کرے گی۔ اب فیصلہ مرضی کا آئے تو پھر تو تسلیم ہے، مرضی کا نہ آئے تو ناقابل قبول ہے، اور اس میں کیڑے نکالنے کی کوشش بڑی کر رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں یہ ججوں کا فیصلہ خالی ججوں کا فیصلہ نہیں ہے، پوری قوم اس فیصلے کے ساتھ کھڑی۔ قوم انصاف چاہتی ہے، قوم نے جس کو ووٹ دیا قوم چاہتی سیٹیں بھی اس کے پاس ہو، اقتدار بھی اس کے پاس ہو، تاکہ کل اگر وہ مہنگائی کرے تو ہم اس کا گریبان پکڑ سکیں کہ ہم نے ووٹ آپ کو دیا تھا۔ اب جو بیٹھے ہوئے ہیں بجلی چور، جو بجلی کے نام پہ عوام پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، ان کو خطرہ ہے۔ کل بلاول کا بیان چھپا، مجھے وزیر اعظم بنائیں تو میں 300 یونٹ مفت دوں گا۔
शर्म करो, तुमने वादा किया था हमारी पार्टी को इख्तिदार मिल गया, तेरा अब्बा सदर, तेरी पार्टी का वजीर आला, तेरी पार्टी का सेनेट का चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी, और तुम्हें क्या इख्तिदार चाहिए? कौम का खून चूसना चाहते हो? अदालत के फैसले के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कौम में खुशी की एक लहर दौड़ गई है और उम्मीद पैदा हो गई है कि ये लुटेरे और चोर जो इख्तिदार पे काबिज हैं ये भी इंशाअल्लाह चंद दिनों में फारिग होंगे। बरकत वाला दिन है, आप दुआ करें कि अल्लाह ताला इस दिन की बरकत से, हाँ आजकल कहना इसलिए पड़ रहा है कि फायर वॉल लगी, हमारे जैसे जो लोग हक बोलते हैं उनके चैनलों पे पाबंदियां लगी हुई हैं, ज्यादा लोगों तक पहुंचने नहीं दिया जा रहा, इसलिए आप इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। जिस तरह आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हलचल मची हुई है, चीखें आ रही हैं, चंद दिनों तक आप इंशाल्लाह बाकी अदालतों के फैसले जब 47 वालों के खिलाफ देखेंगे तो ये इक्तदार की नैया जो है डगमगा तो अभी रही है, ये डूब जाएगी। जालसाजों की नैया जो है इंशाल्लाह हक गालिब आएगा। अल्लाह का वादा है, जाल हक व ज़हक़ल बातिल। अवाम जिधर खड़े हैं हक के साथ खड़े हैं, वो हक गालिब आके रहेगा। पाकिस्तान के अदालतों को, उन जजों को जो हक के साथ खड़े हैं, जिन्होंने फैसला देके जुबानें बंद कर दी, एक तारीख रकम कर दी, उन जजों को हमारा सलाम हो। अल्लाह ताला उनको इस्तिकामत अता फरमाए और तमाम जितनी साजिशें उनके खिलाफ हो रही हैं और होंगी उनमें रब करीम उनकी हिफाजत फरमाए।